बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, पाकिस्तान में बढ़ के मारने वालों के 14 तबक रोशन हो गए हैं। पूरी दुनिया की नजरें दुनिया की इस ताकतवर तरीन पिक्चर पर हैं। ये तस्वीर आप देखें, आज की तारीख में इससे ज्यादा ताकतवर तस्वीर आपको नजर नहीं आएगी। जब सऊदी अरब का बादशाह मोहम्मद बिन सलमान, अमेरिका का सदर जो बाइडन और भारत का वजीर आजम नरेंद्र मोदी एक दूसरे के हाथ पे हाथ रखे एक नए मुआहदे का ऐलान करते हैं। ये मुआहदा किस तरह से सब कुछ तब्दील कर देगा, भारत को अरब ममालिक से गुजार के यूरोप तक राहदारी फराहम करेगा, ये मवासलात, एनर्जी, हर चीज का कॉरिडोर बनेगा। ये चीन के BRI को काउंटर करने के लिए तैयार किया गया है। इसमें भारत सफ़े अव्वल पे है, जिसको हर तरह से कनेक्टिविटी मिलेगी, और दूसरी तरफ पाकिस्तान पूरी दुनिया में इग्नोर कर दिया गया है। पाकिस्तान का किसी अहम मुआहदे में किसी जगह भी कोई नाम ना है और ना होगा। मैं आपको एक और चीज बताता चलूं कि ये मुआहदा उस वक्त हो रहा है जब भारत ने रूस की मजम्मत करने से इनकार कर दिया, यूक्रेन के साथ इजहार यकजहती तक करने से इनकार कर दिया। आपको पता है कि G20 कॉन्फ्रेंस जो भारत में हो रही है, उसमें जो जॉइंट एलामिया है उसमें किसी जगह भी रूस की मजम्मत नहीं की गई नाम लेके। आपको याद दिलाता चलूं कि इमरान खान की हुकूमत गिराने की एक बड़ी वजह यह भी थी कि इमरान खान रूस के मामले में न्यूट्रल रहना चाहता था, वो मजम्मत नहीं करना चाहता था। जहां एब्सोल्युटली नॉट से लेकर बाकी सारे मामलात में आलमी ताकतों को इमरान खान से मसला था, वहां एक ये भी मसला था। और जिसके बाद साइफर की स्टोरी में यह सब वाजे हो गया था कि अमेरिका कहता है कि इतना न्यूट्रल, इतना अग्रेसिवली न्यूट्रल स्टांस पॉसिबल भी है जो लिया जा रहा है इमरान खान की तरफ से। अब भारत भी वही न्यूट्रल स्टांस ले रहा है और दुनिया उसके साथ कारोबार कर रही है। इतना काबिल हो चुका है भारत कि दुनिया उसको इग्नोर कर ही नहीं सकती। दुनिया की सबसे बड़ी आबादी, दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत, और अब तरक्की करने में भी दुनिया में सबसे तेज मुल्क भारत बन रहा है। पाकिस्तान से अब भारत का कोई मुकाबला नहीं रह गया। भारत अब चांद तारों पे लिटरली कमंद डाल रहा है, और ये तकलीफ दे बात है क्योंकि हम अपने मुल्क को आग लगाने, अपना मुल्क तोड़ने की साजिशों में मसरूफ हैं। अपने मुल्क की 80% आबादी को मुल्क दुश्मन और गद्दार डिक्लेयर करने में मसरूफ हैं। ये अरब अरब डॉलर, सैकड़ों अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट जिसका हिस्सा भारत बनने जा रहा है, जो अमेरिका चीन को काउंटर करने के लिए लॉन्च कर रहा है, आप देखेंगे कि इसके बाद पाकिस्तान मजीद इंटरनेशनल आइसोलेशन का शिकार होगा। चीन हमसे पहले ही नाराज है क्योंकि हमने जो हरकत की है अमेरिका को राजी करके, और अमेरिका भारत को अपना स्ट्रेटेजिक अलाई बना चुका है। पाकिस्तान का कोई लेना देना नहीं है। हमें वो कमजोर जरूरतमंद नेशन के तौर पे तो रखना चाहता है, लेकिन हमें कभी तरक्की करते नहीं देख सकता। उन्हें पता है कि एक एटमी मुल्क तरक्की कर गया, 25 करोड़ का मुल्क अपने पैरों पे खड़ा हो गया, तो ये आंखें दिखाएंगे, और ये किसी को भी आंखें दिखा सकते हैं। आपको तरक्की वो कभी नहीं करने देंगे जिनकी गुलामी आपने कबूल कर ली है। मोहम्मद बिन सलमान की मिन्नतें समाजते की गई कि यहां से गुजर के जाएं। अब मिन्नत समाजे था कि प्लीज वापसी पे यहां से होकर जाएं। दूसरी तरफ मोहम्मद बिन सलमान नरेंद्र मोदी से अरबहा अरब डॉलर के मुआहदे कर रहे हैं, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन कर रहे हैं, जिन्हें MOU कहते हैं। पाकिस्तान को ठींगा मिल रहा है अभी तक, लेकिन जो अहले इक़्तिदार हैं वो इतने पागल हो चुके हैं कि अरशद शरीफ की अहलिया के वारंट जारी कर रहे हैं। और तो दूसरी तरफ खबर आती है कि उस्मान डार को कराची से अगवा कर लिया गया है। तहरीक इंसाफ की टॉप लीडरशिप ने यह खबर सोशल मीडिया पे शेयर की है, फरूख हबीब ने भी शेयर की है और लोगों ने भी शेयर की है कि उस्मान डार को कराची मलीर से अगवा कर लिया गया। उस्मान डार की वालदा को पहले रेप की धमकियां दी गई, उनके घर से रात को उन्हें निकाल के बाहर खड़ा कर दिया गया, इनकी फैक्ट्रियां सील कर दी गई, और अब उस्मान डार को भी अगवा कर लिया गया। हो सकता है मारें, तशद्दुद करें, डराएं, क्या धमकी दें। हो सकता है उस्मान डार भी PTI छोड़ने पे मजबूर हो जाए। जैसे ओन अब्बास पप्पी से अगवा के बाद बयान दिलवाया गया, 7 दिनों में वो टूट गए और उन्होंने बयान दे दिया कि मैं तहरीक इंसाफ छोड़ता हूं। हालांकि उन्हें सेनेटर बनाया गया था, वो सेनेटर हैं, फिर भी तहरीक इंसाफ छोड़ने की बात कर रहे हैं। ये तरजीहात की बात है। और आपको पता है कि इतने बड़े मुआहदे होने के बाद कोई भी ये नहीं कहेगा
کہ آرمی چیف کی کوششوں کی وجہ سے یہ معاہدہ ہوا ہے. بھارت کی ترقی کا یہ راز ہے. وہاں سارا کریڈٹ نریندر مودی کو جائے گا, ملک کے وزیر اعظم کو جائے گا. اس کامیاب پالیسی کا سارا کریڈٹ سویلین قیادت کو جائے گا, اور کوئی جرت نہیں کر سکتا کہ کوئی ایسی بات کرے وہاں پہ کہ فلاں چیز آرمی چیف یا فلاں چیز را نے کروائی ہے, فلاں کسی اور نے کروائی ہے. وہ کریں تو اٹھا کے انہیں باہر پھینک دیں گے. اور یہ ہے کامیابی کا راز. اور جب تک پاکستان میں یہ اصول فالو نہیں ہوگا, پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. تحریک انصاف پہ جتنا بدترین ظلم ہو رہا ہے, جتنا جبر ہو رہا ہے, جس طرح سے کریک ڈاؤن کر کے پارٹی کو توڑا جا رہا ہے, جس طرح سے ان کے لیڈرز بھی چھپے بیٹھے ہیں, کوئی کیمپین تک نہیں ہو رہی, اس کے باوجود آخری اطلاعات آنے تک, اور اگر رزلٹ پھر تبدیل نہ کر دیا گیا, گلگت بلتستان میں جو خالد خورشید جو سابق سی ایم تھے گلگت بلتستان کے, ان کی سیٹ دوبارہ تحریک انصاف جیت گئی ہے. اس قدر جبر کے باوجود اور تمام حکومتی مشینری نامعلوم کے کنٹرول میں ہونے کے باوجود تحریک انصاف نے دھول چٹا دی ہے سب کو. کسی قسم کی دھاندلی کامیاب نہیں ہو پا رہی. اس وجہ سے الیکشن سے بھاگے ہوئے ہیں, اس وجہ سے ڈرے ہوئے ہیں, اور اس وجہ سے یہ ڈیل چاہتے ہیں عمران خان پہ دباؤ ڈال کے. دو آپشن ہیں, عمران خان کو جان سے مار دیا جائے, یا عمران خان اپنی خوشی سے پارٹی کسی اور کے حوالے کر کے خود سیاست سے آؤٹ ہو جائیں. اس کے علاوہ کوئی آپشن یہ رکھ ہی نہیں رہے, کیونکہ انہیں پتا ہے جرائم اتنے زیادہ ہیں میرے پاکستانیوں کے, رسے کم پڑ جائیں گے, گلے زیادہ ہیں. اور انہیں پتا ہے کہ عمران خان اس بار کمپرومائز نہیں کرے گا. اگر اقتدار میں آ گیا تو سب کو لٹکائے گا. اور اب تو انہوں نے پنڈورا باکس کھول دیا ہے کہ ایک کیس میں ریلیز ہوتا ہے, پھر پکڑ لو, پھر ریلیز ہوتا ہے, پھر پکڑ لو, پھر ریلیز ہوتا ہے, پھر پکڑ لو. اب تو ایک ایسا پریسیڈنٹ سیٹ ہے کہ جس کا چاہے گھر توڑ دو, جس کو چاہے گھر سے اٹھا لو, جس کو چاہے غائب کر دو اور بتاؤ ہی نہ کدھر ہے. اب تو ایسا پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا ہے کہ اب انہیں پتا ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہونا ہے. اس لیے یہ کسی صورت عمران خان کی واپسی افورڈ ہی نہیں کر سکتے. اسی لیے یہ بند کمروں میں بیٹھ کے کہتے ہیں اوور آور ڈیڈ باڈیز, ہماری لاشوں سے گزر کے عمران خان وزیر اعظم بنے گا, اس کے بغیر نہیں بن سکتا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم کسی صورت نہیں بننے دیں گے اوور آور ڈیڈ باڈیز. لیکن عوام بھی فیصلہ کر چکے ہیں کہ وزیر اعظم بنے گا تو صرف عمران خان بنے گا. کوئی بھگوڑا, کوئی 10%, کوئی دین فروش ملا اب اس ملک میں اقتدار کی مسند پہ نہیں بیٹھیں گے. میں تو سوچتا ہوں کہ یہ کتنا گر گئے ہیں. ارشد شریف کو پہلے شہید کیا گیا, اس کی فیملی کی FIR تک درج نہیں ہونے دی, اور اب ان کی اہلیہ اور ان کے پروڈیوسر کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے. یہ کتنا گریں گے اور یہ کتنا ظلم کریں گے. اور اوپر سے خواجہ آصف کیونکہ 10% بھی نہیں رہ گیا سیالکوٹ میں, عثمان ڈار کلین سویپ کر رہا ہے اس حلقے سے. خواجہ آصف کی ضمانت ضبط ہو رہی ہے, تو کیونکہ وہ خاص بندہ ہے 2018 میں بھی اس کو RTS بند کر کے جتوایا گیا تھا, اس لیے عثمان ڈار کو تو توڑنا بہت ضروری. عثمان ڈار ٹوٹے گا تو کوئی اور امیدوار ہوا تو انہیں لگتا ہے, حالانکہ انہیں نہیں پتا کہ ووٹ اب تحریک انصاف کا ہے, عثمان ڈار کی جگہ کوئی کھمبا بھی کھڑا کرے گا نا عمران خان, وہ بھی جیت جائے گا. یہ ان کی غلط فہمی ہے کہ تحریک انصاف کو توڑ سکتے ہیں. ملک کی 80% آبادی اب تحریک انصاف بن چکی ہے. اوورسیز پاکستانیوں کی اگر 1,10,00,000 تعداد ہے تو کم از کم 1 کروڑ تحریک انصاف کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. آپ کو اندازہ نہیں ہے آپ کیا کر رہے ہیں پاکستان کے ساتھ. صرف اپنی نوکریوں کے لیے, اپنی ایکسٹینشنز کے لیے پاکستان کو تباہ کر رہے ہیں. یہ قوم کبھی معاف نہیں کرے گی ان کرداروں کو. یہ کردار ہمیشہ ولن کے طور پہ جانے جائیں گے پاکستان کی تاریخ میں. اور عمران خان ہو, ارشد شریف ہو, عمران ریاض ہو, اور اس طرح کے باقی تمام کردار ہمیشہ اس قوم کے ہیرو ہوں گے. اور یہی آپ کی شکست ہے. اقتدار تو فرعون کو بھی ملا تھا, لیکن عزت انہی کو ملتی ہے جو امام حسین کا رستہ چنتے ہیں. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.